कहते हैं हर जंगल में एक राज होता है और हर राज के पीछे एक इम्तिहान। जंगल के बीचों बीच एक पहाड़ था, मगर ताकत से भरा हुआ, खामोश। जानवर इसके करीब जाने से डरते थे, क्योंकि कहा जाता था कि ये पहाड़ सिर्फ बहादुरों को आजमाता है। इसी जंगल में रहता था शेरू, एक छोटा सा शेर जिसका दिल बहुत बड़ा था और सोच इसकी उम्र से कहीं आगे। जब जंगल पर खतरा आया तो जादुई पहाड़ ने खामोशी तोड़ दी और शेरू को भुला भेजा। ये कहानी है डर पर काबू पाने की, सही फैसले की और इस राज की जो हर कोई जान नहीं सकता। ये है शेरू और जादुई पहाड़। शाम के वक्त शेरू जंगल के किनारे खड़ा था, जब अचानक आसमान से एक तेज सुनहरी रोशनी नीचे उतरी। रोशनी इतनी चमकदार थी कि दरख्तों के साए हिलने लगे और हवा में अजीब सी सनसनाहट भर गई। ये कोई आम रोशनी नहीं थी, ये ऐसी रोशनी थी जैसे जंगल खुद किसी खतरे का इशारा दे रहा हो। परिंदे एकदम खामोश हो गए, हिरन सहम गए और जानवरों ने खौफ से इधर उधर देखना शुरू कर दिया। शेरू ने महसूस किया कि ये रोशनी जंगल के बाहर से नहीं, बल्कि जंगल के अंदर से ही आ रही है। इसने मुड़कर राकू को देखा, जिसकी आंखों में हैरत के साथ डर भी झलक रहा था। अचानक रोशनी के बीच से एक बहुत बड़ा पुरस्कार पहाड़ वाज़ेह होने लगा। ऐसा पहाड़ जो पहले कभी वहां नहीं था। शेरू ने दिल ही दिल में जान लिया, ये रोशनी नहीं, ये एक इम्तिहान है और इसका जवाब देना इसी को होगा। रोशनी की सिमत में शेरू और राकू आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़े। जंगल अचानक गैर मामूली तौर पर खामोश हो चुका था। दरख्तों के दरमियान चलते हुए जमीन पर पड़े पत्थर हल्की हल्की रोशनी छोड़ रहे थे, जिसे रास्ता खुद इन्हें बुला रहा हो। राकू ने दबी आवाज में कहा, यह पहाड़ बहुत खतरनाक है, मगर जो सवाल उठा है इसका जवाब भी यही दे सकता है। शेरू ने सर हिलाया, खौफ को दिल में दबाया और कदम मजबूत कर लिए। रास्ते में नन्हे जादुई मखलूक तैरते नजर आए, रोशनी के छोटे गोले जो खामोशी से इन्हें देख रहे थे। अचानक इनके सामने एक पुराना टूटा हुआ पुल आ गया, जिसके नीचे तेज बहता गहरा पानी गरज रहा था। एक लम्हे को शेरू रुका, फिर गहरी सांस लेकर पहला कदम पुल पर रख दिया। जूं जूं वो आगे बढ़े, पहाड़ करीब आता गया और हर कदम के साथ खतरा भी बढ़ता चला गया। पहाड़ के बिल्कुल सामने पहुंचकर शेरू रुक गया और खामोशी से इसे गौर से देखने लगा। चट्टानों पर अजीबोगरीब निशान बने थे और इनके बीच हल्की हल्की नीली रोशनी फूट रही थी। शेरू ने आहिस्ता से कहा, ये आम पहाड़ नहीं लगता। अचानक जमीन हल्की सी कांपी और राकू चौंककर एक कदम पीछे हट गया, मगर शेरू ने खौफ के बजाय हिम्मत दिखाई और आगे बढ़ गया। ऊपर से एक जादुई रोशनी नीचे उतरती हुई एक छोटी झील में समा गई। हवा में सरसराहट गूंजने लगी, जिसे कोई कदीम आवाज सरगोशी कर रही हो। इसी लम्हे शेरू समझ गया, यह पहाड़ सिर्फ पत्थरों का नहीं, बल्कि किसी ताकतवर राज का मुहाफिज है। अचानक जादुई पहाड़ के साए हिलने लगे और अंधेरे से अजीब मखलूक निकल आई। ये साए परिंदों जैसे थे, मगर आंखें सुर्ख और हरकत तेज थी। वो चीखते हुए शेरू की तरफ लपके, जैसे इसे घेर लेना चाहते हो। शेरू फौरन अलर्ट हुआ, झुका और पहले हमले से खुद को बचाया। राकू ने पीछे से आवाज दी और पत्थर उछालकर एक दुश्मन को गिरा दिया। शेरू ने हिम्मत की, छलांग लगाई और एक ही बार में सामने वाले साए को पीछे धकेल दिया। साए हर तरफ से आने लगे, मगर शेरू ने घूमकर एक के बाद एक हमला रोका। इसी लम्हे सबने देख लिया, ये सिर्फ एक बच्चा शेर नहीं, बल्कि आने वाले इम्तिहान का सामना करने वाला हीरो है। शेरू और राकू पहाड़ के अंदर बने एक पुराने गार के सामने आकर रुक गए। गार की दीवारों पर अजीब जादुई निशान बने थे, जो हल्की हल्की रोशनी दे रहे थे। जैसे ही शेरू ने एक निशान को छुआ, रोशनी तेजी से फैल गई और पूरा गार जगमगा उठा। राकू ने हैरत से कहा, ये निशान शायद जंगल की हिफाजत का राज छुपाए हुए हैं। अचानक गार के दाने से एक सायादार मखलूक झपटी, जिसे राज को बचाना चाहती हो। शेरू ने लम्हा जाए किए बगैर वार किया और मखलूक को पीछे धकेल दिया, मगर अंदर कदम रखते ही इसे एहसास हुआ, ये गार सिर्फ राज नहीं, बल्कि खतरनाक जादुई आजमाइशों से भरा हुआ है। शेरू ने दिल में अहद किया, जो भी हो, मुझे ये राज समझना है ताकि जंगल महफूज रह सके।
غار کے اندر شیرو کے سامنے ایک گہرا خلا تھا، نیچے سے چنگاریاں اور گرم ہوا اٹھ رہی تھی۔ راکو نے گھبرا کر کہا، یہ راستہ بہت خطرناک ہے، مگر واپسی کا کوئی راستہ بھی تو نہیں۔ شیرو نے ایک لمحہ سوچا، پھر مضبوط قدموں کے ساتھ پل پر قدم رکھ دیا۔ پیچھے سے سایہ دار دشمن دوبارہ نمودار ہو گئے اور تیزی سے ان کی طرف بڑھنے لگے۔ پل کے ہر قدم پر جادوئی لکیریں روشن ہو رہی تھیں، جیسے راستہ خود زندہ ہو۔ شیرو نے پلٹ کر دشمنوں کو دھکا دیا اور انہیں خلا کے کنارے سے پیچھے ہٹا دیا۔ چمکتے ہوئے جادوئی جانور راستہ روکنے کے لیے آئے، مگر شیرو کی ہمت کے آگے نہ ٹھہر سکے۔ سامنے غار کا آخری حصہ نظر آ رہا تھا اور شیرو جانتا تھا اصل امتحان اب شروع ہونے والا ہے۔ غار کے آخری حصے میں شیرو کے سامنے ایک چمکتا ہوا کرسٹل موجود تھا، جس کی روشنی پورے غار کو جگمگا رہی تھی۔ شیرو نے اسے دیکھ کر دل ہی دل میں سوچا، یہی وہ طاقت ہے جو جنگل کو بچا سکتی ہے۔ اچانک کرسٹل کی روشنی پھیل گئی اور اس میں سے ایک نرم نورانی مخلوق ظاہر ہوئی۔ اس کی آواز پرسکون اور گہری تھی۔ طاقت صرف اسے ملتی ہے جو دل سے سچا اور خوف سے آزاد ہو۔ شیرو نے ہمت سے سر ہلایا اور آہستہ آہستہ کرسٹل کی طرف قدم بڑھایا۔ اسی لمحے سایہ دار دشمن دوبارہ حملہ آور ہو گئے۔ غار میں شور گونج اٹھا۔ شیرو نے اکیلے نہیں بلکہ سب جانوروں کے ساتھ مل کر دشمنوں کا مقابلہ کیا۔ نورانی مخلوق نے مسکرا کر شیرو کی طرف دیکھا اور ایک چمکتا ہوا حفاظتی ڈال اس کے گرد ظاہر ہو گیا۔ اب شیرو صرف بہادر نہیں، منتخب محافظ بن چکا تھا۔ شیر اور راکو پہاڑ سے نکلے تو پورا جنگل ان کے سامنے خاموشی سے کھڑا تھا۔ سایہ دار دشمن پیچھے ہٹ چکے تھے۔ اندھیرا رفتہ رفتہ روشنی میں بدل رہا تھا۔ جنگل کے جانور ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر مسکرائے۔ خوف کے بعد پہلی بار سکون لوٹ آیا تھا۔ شیرو نے آگے بڑھ کر کہا، یہ جنگل کسی ایک کا نہیں، یہ ہم سب کا ہے۔ یہاں قانون ہوگا مگر ظلم نہیں، نظام ہوگا مگر خوف نہیں۔ بڑے ہوں یا چھوٹے، ہر جانور کی آنکھوں میں اطمینان تھا۔ شیرو کا دل مطمئن تھا، مگر اسے معلوم تھا کہ یہ اختتام نہیں، یہ صرف آغاز تھا، ایک نئے سفر کا، ایک نئے باب کا۔ شیرو چٹان پر کھڑا تھا، اس کی نظریں پورے جنگل پر تھیں۔ یہ وہی جنگل تھا جسے اس نے خوف، اندھیرے اور جنگ سے بچایا تھا۔ اس کے دل میں ایک پختہ عزم پیدا ہوا۔ اب وہ صرف زندہ رہنے والا نہیں تھا، وہ محافظ بن چکا تھا۔ سایہ دار دشمن واپس جا چکے تھے اور خاموشی نے فتح کو قبول کر لیا تھا۔ شیرو نے سر بلند کیا اور دل میں کہا، میں کبھی نہیں جھکوں گا۔ راگو اس کے ساتھ کھڑا تھا، خاموش مسکراہٹ میں فخر چھپا ہوا تھا۔ جنگل محفوظ تھا، مگر شیرو جانتا تھا کہ نئی آزمائشیں اس کا انتظار کر رہی ہیں۔ ہوا میں اس کی آواز گونجی، جب تک سانس ہے میں مضبوط رہوں گا۔ سورج کی روشنی نے جنگل کو سونا سا کر دیا۔ ہر شاخ، ہر پتے پر روشنی کی نرم چمک۔ پرندے خوشی سے گانے لگے اور ہوا میں تازگی کی خوشبو چھا گئی۔ جانور آزاد اور خوش نظر آ رہے تھے۔ اب کوئی خوف نہیں، کوئی خطرہ نہیں۔ شیرو اور راکو چٹان پر کھڑے دور دور تک دیکھ رہے تھے، دل میں سکون، آنکھوں میں عزم۔ پہاڑ کی روشنی اب دور کھو گئی تھی، مگر اس کی یاد اور سبق سب کے دلوں میں محفوظ تھی۔ جانور ایک دوسرے کے ساتھ خوش تھے، ہنسی اور چھوٹی چھوٹی خوشیوں کی آوازیں جنگل میں گونج رہی تھیں۔ خطرہ پیچھے رہ گیا تھا اور امن نے اپنی جگہ بنا لی تھی۔ اور شیرو دل میں مضبوط عزم کے ساتھ جنگل کا محافظ بن چکا تھا، ہمیشہ کے لیے۔